मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि एक मामूली जिसामत की बिल्ली मिस्टर ट्रेलानी को उठाकर किस तरह तिजोरी तक ले जा सकती है और फिर उनकी कलाई से वो नन्ही सी चाबी उतारने की कोशिश करती है जो तलाई कंगन में फंसी हुई है। जाहिर है ये काम किसी फर्द का है, जीते जागते गोश्त पोस्ट के बने हुए फर्द का, जो मुजरिमाना जहनियत का मालिक है और जिसने मकान की हैबतनाक फजा से फायदा उठाकर ये हौलनाक ड्रामा खेलने की कोशिश की है, मगर अभी तक वो अपने मजमूम मकासद में कामयाब नहीं हो सका। सार्जेंट, तुम्हारा अंदाजा है कि वो फर्द कौन हो सकता है? जी हाँ, मैंने ये अंदाजा लगा लिया है और आप भी मुझसे मुत्तफिक हो जाएंगे। अच्छा, पहले एक सवाल का जवाब दीजिए। वो सवाल ये है कि तीनों मर्तबा जबकि मिस्टर ट्रेलानी पर हमला हुआ, कौन फर्द था जो सबसे पहले उनके कमरे में देखा गया? मुझे यूं महसूस हुआ जैसे किसी ने मनो बर्फ मेरे सर पर रख दी हो। हैरान और खाली नजरों से मैं सार्जेंट की तरफ देखने लगा। खुदा की पनाह सार्जेंट, ये तुम क्या कह रहे हो? जी हाँ, सोच कर बताइए वो कौन फर्द था। क्या मिस मार्गरेट ट्रेलानी ना थी? बेशक, हर बार वो वही थी, मैंने इकरार किया, मगर मैं मान नहीं सकता इस बात को। इस वारदात में उस मासूम लड़की का कोई हाथ नहीं हो सकता। जनाब, मैं उन पर कोई इल्जाम आयद नहीं कर रहा, मैं तो सिर्फ वाकयात को एक तरतीब से आपके सामने पेश कर रहा हूँ। पहली और दूसरी मर्तबा मिस्टर ट्रेलानी जख्मी हालत में तिजोरी के पास पड़े पाए गए और तीसरी मर्तबा ऐसा नहीं हुआ, बल्कि आपने मिस ट्रेलानी को संभाल कर कमरे से बाहर पहुंचाया और जो ही आपने मदद के लिए पुकारा, हम लोग वहां पहुंच गए। ताहम आप माने या ना माने, तीनों मौके पर मिस ट्रेलानी अपने वालिद के कमरे में देखी गईं। क्या ये बात दिल में बेशुमार शक व शुबे पैदा नहीं करती? मैंने गर्दन हिलाकर इकरार किया, बिलाशुबा इससे जहन में शक पैदा हो सकता है। देर तक हम दोनों खामोश रहे और एक दूसरे की तरफ तकते रहे। खुद मेरे जहन में हलचल बरपा थी, इसलिए नहीं कि मैं मार्गरेट ही को इन वारदातों का जिम्मेदार समझने लगा था, बल्कि ये खौफ था कि सार्जेंट ने जिस तरफ इशारा किया था, कहीं वो दूसरे जहनों में भी तो पैदा नहीं हो रहा। अगर ये बात है तो मजीद दुश्वारियां बढ़ने का इम्कान था, और चूंकि मैं एक कानूनदान था, इसलिए मामले की नजाकत का मुझे पूरा पूरा एहसास हो गया। क्या ये वाकया नहीं था कि अगर मिस्टर ट्रेलानी दुनिया से रुखसत हो जाएं, तो उनकी कुल जायदाद की वारिस यही लड़की होगी, और कोई भी होशियार वकील अदालत में यह आसानी से साबित कर सकता है कि मिस्टर ट्रेलानी को हलाक करने में किस फर्द का फायदा है। अब सवाल यह था कि मुझे इस मौके पर क्या करना चाहिए। मिस ट्रेलानी एक मुसीबत में फंसने वाली थी और इससे बिल्कुल बेखबर थी कि हालात उसके खिलाफ रुख इख्तियार कर जाएंगे। उनकी मदद का बेहतरीन तरीका फिलहाल यही समझ में आया कि मैं अपने कान खुले रखूं और सबकी बातें सुनता रहूं। चुनाचे दिल में यही फैसला करके सार्जेंट से कहा, आपने जिस खदशे का इजहार किया है, मैंने उसके तमाम पहलुओं पर अच्छी तरह गौर कर लिया है। अब मैं आपसे अर्ज करूंगा कि अपने फराइज अंजाम दीजिए और अगर हर्ज न हो तो बताइए कि आप आइंदा क्या कार्रवाई करने का इरादा रखते हैं। मैंने अभी कोई तरीक़ाकार तय नहीं किया, सार्जेंट ने कहा। सच तो यह है कि मेरा दिल खुद भी नहीं मानता कि मिस ट्रेलानी का इस मामले में कोई हाथ होगा। ताहम इन खतूत पर कोई और शख्स भी यही बात सोच सकता है जो मेरे जहन में आई है। अगर मुझे इसका यकीन हो जाता कि किसी भी रुख से मिस ट्रेलानी अपने बाप को मार डालने की मंसूबाबंदी कर रही है, तो शायद मैं आपसे मशवरा किए बगैर कोई इकदाम उठाता, मगर मौजूदा सूरत में आप देखते हैं कि मैं सबसे पहले आपके पास आया हूँ। आप मुझसे कहीं ज्यादा बेहतर तौर पर मिस ट्रेलानी को जानते हैं। मैं ये भी साफ साफ कह दूंगा कि मैंने मकान का चप्पा चप्पा देख डाला है और मिस्टर ट्रेलानी के कमरे में भी गुज़िश्ता 2 रातों से बराबर मौजूद रहा हूँ। ताहम मुझे मिस ट्रेलानी के खिलाफ किसी किस्म का कोई ठोस सबूत नहीं मिला, इसलिए मैंने उनसे बात नहीं की। मुमकिन है इस तरह उनके दिल में शुबहात पैदा हो जाते, और एक लम्हे के लिए फर्ज कर लीजिए अगर वो मुजरिम है भी, तो यकीनन मेरी गुफ्तगू के बाद वो तमाम सबूत जाया करने की कोशिश करेंगी जो उनके खिलाफ इस्तेमाल हो सकते हैं। बहरहाल मैं खुश हूँ, आपने फर्ज शनासी और जहानत का सबूत दिया, मैंने कहा, और बड़ी सफाई से तमाम बातें कह दी। यकीन करें मैं आपके साथ हूँ और हम दोनों मिलकर हकीकत ढूंढने की कोशिश करेंगे। दफतन दरवाजा खुला और मिस ट्रेलानी ने कमरे में झांक कर देखा। हम दोनों फौरन सीधे होकर बैठ गए। ओह, तो आप लोग यहाँ हैं, उसने मुतरन्नम आवाज में कहा। मैं माफी चाहती हूँ कि आपकी गुफ्तगू में मुदाखलत हुई। ये कहकर उसने वापस जाना चाहा, मगर मैंने उसे रोका और कहा, आप बराए करम अंदर आ जाइए। हम लोग तो वैसे ही इधर उधर की गप लड़ा रहे हैं, कोई खास बात नहीं थी। उसी लम्हे मिसेस ग्रांट का चेहरा नमूदार हुआ और उसने मिस ट्रेलानी से कहा, डॉक्टर वेंचेस्टर आपसे कुछ कहना चाहते हैं। हम तीनों लाइब्रेरी से निकले और मिस्टर ट्रेलानी की ख्वाबगाह में दाखिल हुए। डॉक्टर वेंचेस्टर मरीज पर झुका हुआ उसके दिल की धड़कन सुन रहा था। हमें देखकर भी वो अपने काम में मसरूफ रहा और चंद लम्हे बाद फारिग होकर कहने लगा, मरीज की हालत में कोई खास फर्क नहीं पड़ा। बहरहाल मैं आज रात भी उनके करीब ही रहना चाहता हूँ। डॉक्टर साहब, मैं आपकी इनायत का शुक्रिया कैसे अदा करूँ, मिस ट्रेलानी ने कहना शुरू किया, मगर वेंचेस्टर ने उसे रोक दिया और कहा, बेटी मुझे बार बार ये बातें करके शर्मिंदा नहीं किया करो। क्या तुम्हें याद नहीं कि तुम्हारे वालिद मेरे बेहतरीन दोस्त भी हैं? ये कहकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और कमरे से बाहर ले आया। आइए, आपसे कुछ बातें करनी है। मौका ही नहीं मिल रहा था। मैं चुपचाप उसके साथ हो लिया। अब हम तन्हाई में इत्मीनान से गुफ्तगू कर सकते हैं।
डॉक्टर ने कहा। यह सोचकर मेरा दिल बैठने लगा कि डॉक्टर भी यकीनन उसी रुख पर जा रहा है जिस रुख पर सार्जेंट डाओ। ताहम मैंने चेहरे पर मसनूई बशाशत पैदा करते हुए जवाब दिया, मैं खुद आपसे अलहदगी में बात करने का मौका तलाश कर रहा था। अच्छा हुआ आपने पहल कर दी। इन अल्फाज से एक लम्हे के लिए डॉक्टर का चेहरा रोशन हो गया। आखिर उसने कहा, मुझे खुशी है मिस्टर रॉस कि आप इस घर के मामलात में गहरी दिलचस्पी ले रहे हैं। मार्गरेट से आपके जो दोस्ताना ताल्लुकात हैं वो भी इसी बात के मुतकाजी हैं कि आप इस घर को अपना घर समझें। मुंह पर तारीफ करना तो शायद खुशामद है, मगर मैं पूरी ईमानदारी के साथ समझता हूँ कि आपकी मौजूदगी से हम लोगों को बड़ा सहारा मिला है। मार्गरेट तो बेहद ममनून है और मैं देखता हूँ कि वो जब भी आपका नाम लेती है तो उसके कानों की लोएं सुर्ख हो जाती हैं। मैं आपको दिली मुबारकबाद पेश करता हूँ मिस्टर रॉस कि ऐसी हसीन लड़की के दिल पर आपका कब्जा है। मैंने शर्म से गर्दन झुका ली और कुछ न कहा। चंद लम्हे खामोश रहने के बाद डॉक्टर ने कहा, इस घर में गुज़िश्ता दिनों जो कुछ हुआ है उसकी हर तफसील और हर जुज़ से आप बखूबी आगाह हैं। मैं इन वाकयात को हरगिज दोहरा कर आपका वक्त जाया नहीं करूंगा। वाकयात इस कदर अजीब व गरीब हैं कि मैं जितना उन पर गौर करता हूँ उतना ही पागल हो जाता हूँ। मेरा जहन मुझे दो ऐसे खतूत पर ले जाता है जो अपनी अपनी जगह बेहद वाज़े और नुमाया हैं। बराए करम वजाहत फरमाइए कि आपका इन बातों से क्या मकसद है। मैंने कहा, मेरा मतलब वाज़े है। डॉक्टर ने मेरे चेहरे को घूरते हुए जवाब दिया और खामोश हो गया। वो गहरी नजरों से मेरा जायजा ले रहा था। शायद मेरे दिल के हालात जानना चाहता था कि उसकी इस बात से मुझ पर क्या असर हुआ। मैंने पूरी कोशिश करके अपने चेहरा तासुरात से खाली रखा। तब डॉक्टर के लबों पर हल्की सी मुस्कुराहट नमूदार हुई और वो कहने लगा, दो रास्तों या दो खतूत से मेरा मतलब ये है, नंबर एक, रात की तारीकी में हमला, नकब जनी या डाके की कोशिश हो सकती है या कत्ल का इरादा भी हो सकता है, मगर मुजरिम जो कोई भी है अपने इरादों में कामयाब नहीं हो पाता। आपने खुद देखा कि इस वसी और अरीज मकान में खादमों की एक फौज है और एक नौजवान लड़की के साथ एक मर्द शरीफ रहता है। नौकर सबके सब काबिल एतमाद और पुराने हैं और ये बात तसव्वुर में नहीं आ सकती कि वो अपने मालिक को नुकसान पहुंचाने का प्रोग्राम बनाएंगे। खुद मालिक की कैफियत यह है कि वो अपने काम में जुनून की हद तक दिलचस्पी रखता है। उसके पास बेअंदाजा दौलत है, वो इल्म फजल का समंदर है और आहनी कुव्वत इरादी का मालिक है। उसे नुकसान पहुंचाना या उनके मंसूबों में खलल डालना किसी आम आदमी के बस की बात नहीं। फिर उसकी नौजवान लड़की बराबर के कमरे में ही सोती है। मकान के बाहर से कोई नया आदमी अंदर नहीं आ सकता और ना चोरी छुपे मिस्टर ट्रेलानी की ख्वाबगाह में हमें किसी अजनबी के आने की कोई अलामत मिली है। मगर फिर भी दो रातों से उन पर हमला होता है और हम में से कोई भी फर्द उस मुजरिम को नहीं देख पाता। ना कोई दरवाजा खुला मिलता है और ना कोई खिड़की, हत्ता कि मामूली सी आवाज तक नहीं आती। नर्स कैनेडी के आसाब जवाब दे जाते हैं। सार्जेंट डाओ अपने पिस्तौल से 2 फायर करता है मगर गोलियां किसी को नहीं लगती। फिर तीसरी शब भी हमला होता है मगर इस मर्तबा भी कोई हादसा पेश नहीं आता। हालांकि पूरा मकान होशियार और चौकन्ना है। खुद मालिक मकान के कमरे में कड़ी निगरानी की जा रही है। स्कॉटलैंड यार्ड का सार्जेंट यहाँ मौजूद है और पूरे मकान में घूम रहा है। इसके बावजूद मिस्टर ट्रेलानी पर हमला होता है। इन तमाम हकायक का जायजा लेने से ये बात खुलकर सामने आती है कि तीनों मर्तबा मिस ट्रेलानी अपने वालिद की ख्वाबगाह में मौजूद थी। क्या इसे महज इत्तेफाक समझकर नजरअंदाज कर दिया जाए? मैं इस लड़की के बारे में बखुदा किसी शक व शुबे का इजहार नहीं कर रहा। मैं उसे हर तरह मासूम और बेगुनाह समझता हूँ, मगर यह भी तो मुमकिन है कि कोई और शख्स उससे ये काम ले रहा हो और खुद उस लड़की को मालूम ना हो। अब आइए दूसरे रास्ते यानी दूसरे वहम की तरफ जाते हैं। ये रास्ता भी अजीब व गरीब है। गौर कीजिए, पूरे मकान में हजारों साल पुरानी मिस्री लाशें भरी पड़ी हैं। इनमें जो मसाले और खुशबुएं लगी हैं उनसे मकान की फजा हमेशा बोझल रहती है। फिर मार्गरेट ट्रेलानी की पालतू बिल्ली है जो मिस्री बिल्ली की मम्मी को देखकर तैश में आ जाती है और उस पर हमला करती है। फिर खुद मिस्टर ट्रेलानी का वजूद एक मुअम्मा है, उनका वो पुरस्कार खत और बेहोशी। आखिर ये सब क्या है? उस तहरीर से तो हमें ये एहसास होता है कि इन तमाम वाकयात का उन्हें जैसे पहले से इल्म था। जी हाँ, बिल्कुल यही बात है, वरना मिस्टर ट्रेलानी जैसा बंदा महज अपने मफरूजात की बिना पर तहरीर न लिखता और न मिस्टर मार्विन के नाम पर अपनी वसीयत तैयार करता। उसके पीछे जरूर कोई राज पोशीदा है। काश हम एक नजर वो वसीयतनामा देख लें, मुमकिन है उसकी मदद से कोई बात वाज़ेह हो जाए। मगर मिस्टर मार्विन अपने उसूल के पक्के हैं, वो कयामत तक हमें वसीयतनामा नहीं दिखाएंगे। फिर ये भी देखिए कि मामला पुलिस के नोटिस में भी आ चुका है और पुलिस वाले रूहों वगैरह पर यकीन नहीं करते। उन्हें आखिर क्यों कर मुतमईन किया जाएगा? फिर ये सवाल भी है कि आखिर इस तमाम हंगामे का मकसद क्या है? क्या आपका शुबा किसी पर है? मैंने पूछा। डॉक्टर ने हैरान होकर मेरी तरफ देखा और कहा, शुबा किस पर? मैं यकीन से कुछ नहीं कह सकता, ताहम ये बात तय है कि इसके पसे पर्दा कोई खास बात जरूर है। मैं भी इस मामले पर मजीद गौर करूंगा। उसके बाद वो बोलते बोलते रुक गया और बंद दरवाजे की तरफ देखने लगा। मैंने भी उस दरवाजे की तरफ देखा और यह देखकर हैरान रह गया कि दरवाजा हिल रहा था, जैसे बाहर से उसे कोई खोलने की कोशिश कर रहा हो।
پھر ہینڈل گھومنے کی تھوڑی سی آواز آئی۔ ایک لمحے کے لیے میرے دل کی دھڑکن تھم گئی۔ مجھے یاد آیا کہ صبح جب میں سارجنٹ ڈاؤ سے باتیں کر رہا تھا تب بھی دروازہ کھلا تھا، اور اب یک دروازہ کھل گیا اور مارگریٹ کمرے میں آئی۔ جو ہی اس نے ہمیں دیکھا وہ ٹھٹک کر رک گئی۔ اس کے چہرے پر ہلکی سی سرخی نمودار ہوئی۔ چند لمحے تامل کرنے کے بعد اس نے کہا، معاف فرمائیے، مجھے علم نہ تھا کہ آپ یہاں بیٹھے ہیں۔ میں آپ کی گفتگو میں حرج کرنے نہیں آئی ڈاکٹر صاحب، میں دراصل آپ ہی کو ڈھونڈ رہی تھی اور پوچھنا صرف یہ تھا کہ کیا آج رات میں آرام کر سکتی ہوں؟ میں بے حد تھکن محسوس کر رہی ہوں اور اگر آج رات بھی جاگی تو اگلے روز یقیناً بیمار ہو جاؤں گی۔ ویسے بھی آج آپ یہاں ہیں، اس لیے مجھے اجازت دے دیجیے کہ میں اپنے کمرے میں آرام کر لوں۔ ہاں ہاں بیٹی، جاؤ اور آرام کرو، اس میں بھلا پوچھنے کی کیا بات ہے؟ ڈاکٹر وینچسٹر نے شفقت بھرے لہجے میں کہا۔ مجھے خود بھی احساس تھا کہ تم بہت زیادہ تھک چکی ہو اور تمہیں آرام کی ضرورت ہے۔ یہ سن کر مارگریٹ نے اطمینان کا سانس لیا، پھر اپنی حسین نگاہیں میری طرف گھمائیں اور کہنے لگی، آپ تو آج والد کے کمرے میں رات گزاریں گے؟ میں نے اس بات میں گردن ہلائی۔ وہ خدا حافظ کہہ کے چلی گئی۔ میں نے اٹھ کر دروازہ بند کر دیا۔ ڈاکٹر وینچسٹر اپنے خیالات میں گم تھا۔ آخر اس نے بڑبڑا کر کہا، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے۔ یہ رات خلاف توقع بخیر و عافیت کٹ گئی۔ کوئی غیر معمولی واقعہ یا حادثہ رونما نہ ہوا، اور یہ ایک حیرت انگیز بات تھی، مس ٹریلانی گزشتہ 3 راتوں سے مسلسل جاگ رہی تھی اور اب ان کی حالت بتدریج گرتی جا رہی تھی۔ اس لیے ہم نے مناسب سمجھا کہ چوتھی رات انہیں مکمل آرام کرنے کی ہدایت دی جائے۔ چنانچہ میں نے اور ڈاکٹر وینچسٹر نے اپنی ڈیوٹی کے اوقات بڑھا لیے۔ اس کے ساتھ ساتھ مختلف وقفوں میں نرسیں اور مسز گرانٹ بھی نگرانی کے فرائض ادا کر رہی تھی۔ خود سارجنٹ ڈاؤ اور اس کے 2 نائب بھی اس رات خاصے چوکنے اور ہوشیار تھے۔ وہ ہر 15 منٹ بعد کمرے میں داخل ہوتے اور ایک نظر حالات کا جائزہ لیتے اور پھر چپکے سے باہر نکل جاتے۔ ہم ان کے بھاری جوتوں کی آواز بخوبی سن سکتے تھے۔ اس طویل مدت میں ہمارے پرسرار مریض مسٹر ٹریلانی کی حالت میں کوئی فرق پیدا نہیں ہوا۔ وہ اسی طرح بے ہوش پڑے تھے، اور اگر وہ سانس نہ لے رہے ہوتے تو کوئی شخص یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ زندہ ہیں۔ حیرت اس بات پر تھی کہ خون کی اتنی بڑی مقدار ضائع ہونے کے باوجود مسٹر ٹریلانی کا چہرہ سرخ تھا، ورنہ عام طور پر مریض کا چہرہ ہلدی کی طرح زرد پڑ جاتا ہے۔ ان کے سانس لینے کی رفتار بھی اس دوران میں یکساں ہی تھی اور اس میں مطلق کمی بیشی واقع نہیں ہوئی تھی۔ اس رات بھی میں نے اور ڈاکٹر وینچسٹر نے اس عجیب اور مدہوش کرنے والی بو سے بچنے کے لیے اپنے چہروں پر ماسک چڑھا لیے، اور اگرچہ ان کے چڑھانے سے ہمیں سانس لینے میں مشکل پیدا ہو رہی تھی، مگر اس احتیاط کے سوا کوئی چارہ بھی نہ تھا۔ وہ رات خاصی گرم تھی اور کمرے میں حبس بھی پھیلا ہوا تھا۔ بار بار یوں محسوس ہوتا جیسے کوئی اندیکھی قوت میرا گلا دبانے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن بہت جلد یہ وہم جاتا رہا۔ یک نیچے ہال میں لگے ہوئے کلاک نے 3 بجنے کا اعلان کیا اور ہم دونوں زیادہ مستعد اور ہوشیار ہو کر بیٹھ گئے۔ گزشتہ 3 راتوں سے یہی ہو رہا تھا۔ آدھی رات کے بعد سے 3 بجنے کے دوران میں کسی وقت مسٹر ٹریلانی پر وہ پرسرار حملہ ہوا کرتا تھا، اور اسی وقت وہ مدہوش کرنے والی اور ہمارے اعصاب شل کر دینے والی بو کمرے میں پھیل جاتی تھی۔ چنانچہ کلاک نے مدھم آواز میں جو ہی 3 بجائے، ہم نے آپس میں اشاروں سے ایک دوسرے کو پیغام دیا اور گیس ماسک چہروں پر ٹھیک کر لیے۔ ڈاکٹر وینچسٹر کی حالت کیا تھی یہ تو میں نہیں بتا سکتا، البتہ اپنا حال عرض کرتا ہوں، میرا بدن پسینے میں نہا چکا تھا اور دل کی دھڑکن ہر لمحہ تیز ہوتی جا رہی تھی۔ کمرے میں موت کی سی بھیانک خاموشی طاری تھی، اور واقعہ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے کے زور زور سے سانس لینے کی آواز بخوبی سن سکتے تھے۔ وقت آہستہ آہستہ گزر رہا تھا اور ہم اپنی اپنی نشستوں پر بے حس و حرکت بیٹھے تھے۔ کھڑکیوں پر اگرچہ بھاری سیاہ پردے پڑے ہوئے تھے، لیکن اوپری گوشوں میں سے صبح کاذب اور پھر صبح صادق کی ہلکی ہلکی جھلک صاف نظر آ رہی تھی۔ اب مکان کے اندرونی حصوں میں بھی ہلچل شروع ہو گئی۔ سیڑھیوں میں کسی کے اترنے اور چڑھنے کی آوازیں آنے لگیں۔ کسی نے کھڑکی کھولی اور اس کی آواز بھی مجھے صاف طور پر سنائی دی۔ پھر سارجنٹ ڈاؤ کے اپنے ساتھیوں سے گفتگو کرنے کی آواز آئی۔ اگرچہ وہ سب سرگوشیوں میں بات کر رہے تھے، مگر میرے کانوں تک یہ آواز آ رہی تھی۔ دور کسی کتے کے بھونکنے کی آواز آئی۔ پھر قریبی گلی میں سے کسی مرغ نے حلق پھاڑ کر نعرہ لگایا، اور یکلخت ڈاکٹر وینچسٹر نے اٹھ کر کھڑکیوں سے پردے ہٹا دیے۔ مشرقی افق سنہری شفق میں ڈوبا ہوا تھا اور یہ روشنی بڑی سرعت سے رنگ بدل رہی تھی۔ میں نے خدا کا شکر ادا کر کے گیس ماسک چہرے سے اتار کر ایک طرف پھینک دیا اور کمرے سے باہر نکل آیا۔ تازہ اور ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں نے میرا استقبال کیا۔ میں نے وسیع لان میں جا کر صبح کی نرم ہوا اپنے پھیپڑوں میں بھری اور واپس آ گیا۔ اس دوران میں میری جگہ مسز گرانٹ نے سنبھال لی، اور جب میں کمرے میں داخل ہوا تو ڈاکٹر وینچسٹر نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، صبح بخیر مسٹر میلکم راس۔ معلوم ہوتا ہے کہ حالات نہایت حوصلہ افزا ہیں۔ مجھے امید نہ تھی کہ یہ رات اتنی آسانی سے گزر جائے گی۔ جی ہاں، مجھے بھی یہی خدشہ تھا، مگر خدا کا شکر ہے کوئی خاص بات نہ ہوئی۔ آپ چاہیں تو آرام کے لیے جا سکتے ہیں۔ میں ابھی اپنے پھیپڑوں میں تازہ آکسیجن بھر کر آیا ہوں اور ابھی کئی گھنٹے ڈیوٹی دے سکتا ہوں۔ ڈاکٹر وینچسٹر نے پسندیدگی کے اظہار میں گردن کئی بار ہلائی، پھر نرس کو طلب کر کے چند ہدایات دیں اور رخصت ہو گیا۔ تھوڑی دیر بعد ایک خادمہ ہاتھوں میں ٹرے اٹھائے کمرے میں آئی۔
اس نے چائے کی 2 پیالیاں اور چند ٹوسٹ میرے سامنے پیش کیے۔ ٹھیک 8 بجے مس ٹریلانی نمودار ہوئی اور یہ دیکھ کر میرا دل خوشی سے جھوم اٹھا کہ ان کے رخساروں کی آب و تاب لوٹ آئی تھی اور یاقوتی ہونٹوں کا رنگ پہلے سے بھی زیادہ گہرا اور چمکدار ہو گیا تھا۔ ایک رات کی مکمل نیند اور آرام نے ان کی صحت بالکل بحال کر دی تھی۔ مس ٹریلانی نے اپنی مترنم اور پرکشش آواز میں صبح بخیر کہا اور اپنے والد کو دیکھنے لگی۔ خدا کا لاکھ لاکھ شکر ہے آج رات کوئی حادثہ پیش نہیں آیا، انہوں نے اطمینان کا سانس لے کر کہا، اور مجھے اس بات پر خدا کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ کم از کم ایک شب تو آرام سے آپ سوئیں۔ اس جملے پر مس ٹریلانی کا چہرہ تازہ گلاب کی طرح کھل گیا اور انہوں نے ایسی محبت آمیز نظروں سے میری طرف دیکھا کہ میں ضبط نہ کر سکا اور اٹھ کر ان کا ہاتھ چوم لیا۔ میں آپ کے ان پرخلوص جذبات کی قدر کرتی ہوں مسٹر میلکم راس، مس ٹریلانی نے کہا، آپ نے مجھے خرید لیا ہے، یقین کیجئے میں ان احسانات کا بدلہ کبھی نہیں چکا سکتی۔ بہرحال میں دیکھتی ہوں کہ گزشتہ 3 راتوں سے آپ مسلسل جاگ رہے ہیں اور آپ کے چہرے کا رنگ اڑ گیا ہے، بہتر ہے کہ آپ دن میں آرام فرما لیں۔ میرے ساتھ یہاں دوپہر تک سارجنٹ موجود ہے، میں اس سے بات کر چکی ہوں، میں سرکار کے حکم کی تعمیل اپنا فرض سمجھتا ہوں، میں نے گردن جھکا کر مؤدبانہ انداز سے کہا۔ وہ کھلکھلا کر ہنس پڑی۔ میں دوپہر تک خوب گہری نیند سویا رہا اور ممکن ہے شام تک خواب و خرگوش میں مدہوش رہتا اگر مسز گرانٹ دوپہر کے کھانے کے لیے مجھے جگا نہ دیتی۔ کھانا کھا کر میں نے سوچا ذرا جرمن اسٹریٹ اپنے دفتر تک ہو آؤں اور معلوم کروں کہ کوئی نیا مقدمہ تو نہیں آیا۔ اس ارادے سے صدر دروازے کی طرف چلا، کیا دیکھتا ہوں کہ دربان مورس ایک اجنبی شخص سے تکرار کر رہا ہے۔ آنے والے شخص کے چہرے پر ناراضگی اور غصے کے اثرات ہیں اور وہ خاصی بلند آواز میں بول رہا ہے، اس لیے مجھے یہ جاننے میں ذرا بھی دشواری پیش نہ آئی کہ آخر یہ جھگڑا کس بات پر ہو رہا ہے۔ معلوم ہوا کہ اجنبی اس مکان میں داخل ہونے کی کوشش کر رہا ہے جبکہ دربان دروازے کے آگے کھڑا ہے اور اجنبی کو مہذب لہجے میں سمجھا رہا ہے کہ وہ کسی اور وقت آئے۔ اجنبی نے کھا جانے والی نظروں سے مورس کو دیکھا اور چلا کر کہا، میں تمہاری بات بخوبی سمجھ گیا ہوں، اتنا کن ذہن نہیں، مگر تم بھی میری بات سن لو اور سمجھ لو۔ میں کہتا ہوں مجھے ہر قیمت پر مسٹر ٹریلانی سے ملنا ہے اور تم ہو کہ راستہ روکے کھڑے ہو۔ میں صبح 9 بجے آیا تب بھی تم نے مجھے ٹال دیا اور کہا کہ ابھی مسٹر ٹریلانی بیدار نہیں ہوئے اور چونکہ ان کی طبیعت ٹھیک نہیں لہٰذا تم انہیں وقت سے پہلے جگا بھی نہیں سکتے۔ پھر میں 12 بجے آیا، اس وقت بھی تم نے وہی بات کہی کہ مسٹر ٹریلانی اٹھے نہیں ہیں، ابھی بستر میں موجود ہیں۔ میں نے تم سے کہا کہ گھر میں کوئی اور فرد ایسا ہے جس سے میں مل سکوں، تم نے مس ٹریلانی کا نام لیا مگر ساتھ ہی یہ کہہ دیا کہ وہ بھی سو رہی ہیں۔ اب میں تیسری دفعہ آیا ہوں اور 3 بج رہے ہیں اور تم پھر وہی باتیں کرتے ہو۔ بہرحال یہ بتاؤ کہ مس ٹریلانی ہے کہاں؟ وہ بے شک مکان میں موجود ہے لیکن آرام کر رہی ہیں، انہوں نے سختی سے ہدایت کی ہے کہ انہیں پریشان نہ کیا جائے، مورس نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا۔ خدا تم پر رحم کرے، اجنبی نے دانت پیس کر کہا، کیسے اجٹ اور نالائق آدمی ہو، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ میری اس بکواس کا تم پر کوئی اثر نہیں ہوا۔ ارے بھائی میرا راستہ چھوڑو، مجھے اندر جانے دو، بخدا تیری وجہ سے پہلے ہی بہت وقت ضائع ہو چکا ہے، مگر آپ بغیر اجازت اندر نہیں جا سکتے، مورس نے کہنا شروع کیا۔ جہنم میں جاؤ تم اور تمہاری اجازت، اجنبی نے کہا اور مورس کو راستے سے ہٹانے کی کوشش کرنے لگا۔ اب مجھ سے رہا نہ گیا، میں نے مداخلت کرتے ہوئے کہا، مورس کیا بات ہے، یہ کون صاحب ہیں اور کیا چاہتے ہیں؟ سرکار صبح سے انہوں نے میرا ناک میں دم کر رکھا ہے، آئے ہوں گے کسی اسکول یا یتیم خانے سے، خیرات ویرات لینے کے چکر میں ہیں، اس قسم کے آدمی اکثر یہاں آتے رہتے ہیں۔ مورس کے اس جملے پر اجنبی کا چہرہ مارے تیش کے سیاہ پڑ گیا، چند لمحے تک وہ اسے گھورتا رہا، پھر یک لخت میری طرف مڑا اور ایک ایک لفظ پر زور دیتے ہوئے بولا، معاف کیجیے گا جناب، اس سے زیادہ توہین زندگی میں آج تک نہ ہوئی تھی اور یہ سب کچھ مسٹر ٹریلانی کی وجہ سے ہے جو میں برداشت کر رہا ہوں۔ بخدا میرا وقت ایک ایک لمحہ قیمتی ہے، حد درجہ قیمتی۔ میں کس طرح اس بیوقوف دربان کو سمجھاؤں کہ مسٹر ٹریلانی سے میرا ملنا کس قدر ضروری ہے اور اہم ہے۔ میں گزشتہ 3 برسوں سے مصر کے ریگستانوں میں گھومتا رہا ہوں ایک ایسی چیز کی تلاش میں جس کی مسٹر ٹریلانی کو اشد ضرورت تھی، اور پھر میں نے دن رات کی تگ و دو کے بعد وہ چیز پالی اور اسے لے کر گزشتہ شب ہی لندن پہنچا ہوں، لیکن رات میں کسی ناہنجار اور بدماش نے وہ قیمتی چیز جس کے سامنے دنیا بھر کے خزانے ہیچ ہیں میرے کمرے میں سے چرا لی۔ مجھے اس حادثے کی اطلاع فوراً مسٹر ٹریلانی کے کانوں تک پہنچانی ہے اور یہ بکواسی دربان کہتا ہے کہ وہ سو رہے ہیں۔ خدا کی پناہ میرے 6 قیمتی گھنٹے ضائع ہو گئے اور مسٹر ٹریلانی اصحاب کہف کی مانند ابھی تک سو رہے ہیں۔ میں کہتا ہوں کہ اگر انہیں علم ہو گیا کہ میرے ساتھ گھر کے دروازے پر کیا سلوک کیا گیا تو نہ جانے وہ کیا کر بیٹھیں گے۔ اس کے لہجے میں ایسا کرب اور ایسی فریاد تھی کہ میں متاثر ہوئے بغیر نہ رہ سکا۔ میں نے اس سے کہا، جناب والا، اس میں بیچارے دربان کا کوئی قصور نہیں، وہ تو محض اپنا فرض ادا کر رہا ہے اور جو کچھ اسے حکم دیا گیا ہے اس کی تعمیل کر رہا ہے۔ بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی زیادتی ہو گئی ہے تو آپ اسے اپنی اعلیٰ ظرفی کے باعث نظر انداز فرما دیں۔ یہ کہہ کر میں نے مورس سے خطاب کیا، مورس تم ان صاحب سے معافی کی درخواست کرو
और उसके बाद घर में जाकर मिस ट्रेलानी से कहो कि एक साहब मुलाकात के लिए तशरीफ लाए हैं। मिस ट्रेलानी मसरूफ हो तब मिसेस ग्रांट से कहना कि वो उनसे आकर मिल लें। बहुत बेहतर जनाब, मॉरिस ने अदब से कहा और अजनबी से माजरत के अल्फाज कहने के बाद मकान में चला गया। आप इधर तशरीफ लाइए, मैंने अजनबी से कहा और सदर दरवाजे के दाएं जानिब वाक़े बरामदे में ले गया। कुर्सी पर बैठकर उसने ऊपर से नीचे तक मेरा जायजा लिया और कहा, क्या आप मिस्टर ट्रेलानी के सेक्रेटरी हैं? जी नहीं, मैं सिर्फ उनकी बेटी मिस ट्रेलानी का दोस्त हूँ। मेरा नाम मैल्कम रॉस है। मैं आपकी इस करम नवाजी का शुक्रिया कैसे अदा करूँ? उसने कहा, मेरा नाम कारबेक है। मैं आपकी खिदमत में अपना तारुफी कार्ड पेश करता, मगर जिस इलाके से मैं आया हूँ वहाँ के लोग बदकिस्मती से तारुफी कार्ड नहीं रखते, और फर्ज कीजिए कि मेरे पास ये तारुफी कार्ड होते तो भी कोई फायदा नहीं, क्योंकि गुज़िश्ता रात मेरा सामान चोरी हो चुका है। वो दफतन चुप हो गया और कुछ सोचने लगा। उसकी चौड़ी पेशानी पर उभरी हुई लकीरें गहरे गौर फिक्र का पता देती थीं। मैंने खामोशी के इस वक्फे से फायदा उठाते हुए उसके सरापा का जायजा लिया। वो छोटे कद का मोटा सा आदमी था, गर्दन भारी और मोटी, रंग गंदमी, चेहरा गोल, आंखों के नीचे बेशुमार झुर्रियां, लेकिन पुतलियों में बेहद चमक और उनका रंग गहरा सुर्ख, हाथों की उंगलियां स्याह। ऐसा मालूम होता था कि उस शख्स ने जमाने का बड़ा सर्द गर्म चखा है और जिंदगी के बेशुमार अजीम तजर्बे अपने सीने में छुपाए हुए घूम रहा है। चेहरे का रंग इस अमर का गम्मास था कि उस शख्स की उम्र का बड़ा हिस्सा तपते हुए सहराओं में गुजरा है। मैं उसके सर का जिक्र करना भूल गया। बिलाशुबा वो एक गैर मामूली बड़े सर का मालिक था, तरबूज की मानिंद गोल सर जो गुद्दी की तरफ से किसी कदर चपटा था। यकीनन इतने बड़े सर में जो भेजा है वो भी मामूली ना होगा। उसकी नाक लंबी और तोते की चोंच की मानिंद नोकीली थी, जो उस शख्स की तबीयत में चालाकी और अय्यारी की गवाह थी। थोड़ी चौड़ी और आगे को बढ़ी हुई, जिससे पता चलता था कि इस्तिकलाल और अज़म का अजीम मादा उसके मिजाज में भरा हुआ है। थोड़ी के आसपास उलझी हुई छोटी सी भूरी दाढ़ी उसके चेहरे को मजीद बारौब बना रही थी। खुदा ही बेहतर जानता है कि ये शख्स कौन है और किस मकसद के लिए यहाँ आया है, मैंने दिल में सोचा। ऐन उसी लम्हे मैंने अपने अकब में कदमों की आहट सुनी। मुड़कर देखा तो मिस ट्रेलानी हशर सामानियों को अपने जलवे में लिए आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। जो ही मिस्टर कारबैक ने उन्हें देखा, उसके मुंह से तहय्युर आमेज आवाज निकली और चंद सानियों के लिए उसका मुंह खुला का खुला रह गया। मैंने महसूस किया कि उसकी हालत में अजीब सा तगय्युर रोनमा हो रहा है। उसके होंठ कांप रहे थे और आंखें पहले से ज्यादा चमकदार नजर आती थी। मैंने ख्याल किया कि उधेड़ उम्र का ये शख्स मिस ट्रेलानी के बेपनाह हुस्न से मरूब हो गया है। मिस ट्रेलानी ने करीब आते ही माजरत ख्वाह लहजे में कहा, माफ कीजिएगा, आपको इतनी जहमत हुई। दरअसल वालिद की तबीयत बहुत खराब है, इसलिए हम सब लोग परेशान हैं। मुझे मालूम है कि आप सुबह भी तशरीफ लाए थे, मगर मिस्टर मैल्कम रॉस शहादत देंगे कि मैं उस वक्त अपने बीमार वालिद के पलंग के पास बैठी थी और मेरे लिए आपसे मुलाकात करना मुमकिन न था। बहरहाल आप फरमाइए, आपकी आमद का मकसद क्या है और मैं आपकी क्या खिदमत कर सकती हूँ। कारबैक ने जबान खोलने से पेशतर कुछ तामुल किया और इस्तेफामी अंदाज में मेरी तरफ देखा, गोया मिस ट्रेलानी से पूछ रहा हो कि इस शख्स के सामने बात करने में कोई हर्ज तो नहीं। मिस ट्रेलानी उसकी निगाहों का मफहूम समझ गईं और कहने लगी, जनाब आप जो कुछ कहना चाहते हैं बेदरेख कहिए। मिस्टर मैल्कम रॉस मेरे इंतहाई करीबी अजीज दोस्त हैं, बल्कि आप उन्हें मेरे तमाम मामलात का राजदार भी समझ सकते हैं। मेरे वालिद जब से बीमार हुए हैं, मिस्टर मैल्कम रॉस अपना तमाम कामकाज छोड़कर हमारे घर में ही आ गए हैं और तीमारदारी के फराइज अंजाम दे रहे हैं। वालिद 3 शब रोज से मुसलसल बेहोश पड़े हैं और उन्होंने इस दौरान में मामूली सी हरकत भी नहीं की। उन्हें होश में लाने की तमाम तदबीरें नाकाम हो चुकी हैं। उन्हें बास वजूहात की बिना पर ज्यादा देर तन्हा भी नहीं छोड़ा जा सकता। इसलिए आपसे इल्तिजा करूंगी कि मजीद ताखीर न कीजिए। जो कुछ आप कहना चाहते हैं बिला तकल्लुफ कह डालिए।